बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यम व आदमो बैनल माइ वत्तीन व आलि बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन मासूमीन अम्मा बअद फ़क़त क़ाल अल्लाहु तआला तबारका फ़ी कलामिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजाअत सकरतुल मौत बिल हक़। सलावत बाबा से बिल बड़ी दुआ कहूँ परवरदिगार आलम हम सबका इस फरशादा पर बैठना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। बानी मजलिस मोहतरम सैयद आमिर गिलानी और उनके खानवादा की मालिक तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। इस मजलिस का जो सवाब वो मरहूम सैयद जाफ़र शाह साहब और इनके ख़ानदान के दीगर मरहूमीन के नाम अमाल में दर्ज फरमा। मरहूमीन के दर्जात बुलंद फरमा। जवार मासूमीन अलैहिस्सलाम में जगह अता फरमा। जो बीमार हैं उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फरमा। जो मकरूज़ हैं उनके कर्ज़ अदा फरमा। जो बे औलाद हैं उन्हें औलाद नरीना अता फरमा। कासिम भाई को औलाद नरीना अता फरमा। अज़ादारी सैयदुल शुहदा दुनिया के जिस किसी हिस्से में भी हो रही है पालने वाली तो सबकी खुद हिफाजत फरमा। हमारी लाखों दुआओं की दुआ हमारे वारिस का दर्जा फरमा। हमारे इमाम को हमसे राज़ी फरमा। एक सलावात इतनी बुलंद भेजें जितनी मोहम्मद आले मोहम्मद ने ताकत अता फरमाई है। काफ़ी तादाद में तशरीफ़ रखते हैं। दरूद बाबा से बुलंद पढ़ लीजिएगा। सूरह काफ से एक आयत तिलावत की है जिसमें परवरदिगार आलम इंसान पर मौत के आने की कैफियत बयान कर रहा है। चूँकि मजलिस इसाले सवाब के लिए तो जितनी देर पढ़ना है इसी हवाले से गुफ्तगू करना है। हाँ सर, वजाअत सकरतुल मौत बिल हक़। अल्लाह फरमा रहा है कि मौत के जो सकरात हैं वो हक़ के साथ आते हैं। मैं आया काफ़ी अरसे के बाद हूँ लेकिन आपके मयार समात का मैं मोतरफ़ हूँ और ऐसी शख्सियात बैठी हूँ तो फिर ज़रा बात करने का लुत्फ़ आता है। सकरातुल मौत बिल हक़, आती है मौत की सख्ती हक़ के साथ। यानी मौत तन्हा नहीं आती, मौत जब भी आती है हक़ के साथ। पालने वाले मौत आती है हक़ के साथ, हक़ भी किसी के साथ आता है। मौत आती है, मौत आती है हक़ के साथ, हक़ भी किसी के साथ आता है। तो आवाज़ कुदरत आई, हक़ यही है कि हक़ के रसूल से पूछ लो। जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया या रसूलल्लाह मौत आती है हक़ के साथ, हक़ किसके साथ आता है? आपने फरमाया अल हक़्क़ु मा अली। वालियुल माल हक़, हक़ अली के साथ है और अली सब बोलेंगे हक़ अली के साथ है और अली हक़ के साथ। मतलब मेरे क़िबला कावा 7 की 3 किस्में हैं, यानी हक़ अली के साथ है, अली हक़ के साथ है। इस 7 की 3 किस्में मेरे क़िबला उस्ताद मोहतरम सुल्तानुल उलमा हूँ, वो 2 कदम आगे चलेंगे, ये भी साथ है। मेरा कोई दोस्त हो वो मेरे बराबर चलेगा, ये भी साथ है। मेरा कोई जूनियर हो वो 2 कदम पीछे चलेगा, ये भी साथ है। अब देखना ये कि हक़ तीनों सूरतों में अली के साथ किस तरह है।
آیا علی سے 2 قدم آگے ہے، علی کے برابر ہے یا علی کے پیچھے ہے؟ اس کا فیصلہ بھی ماینتی کے زمان نے کیا، لما دل حق ہے سما دارا علی، پالنے والے حق کو ادھر پھیر دے جدھر علی پھیر جائے۔ نعرہ حیدر، پالنے والے حق کو ادھر پھیر دے جدھر علی پھر جائے۔ حسین اب کارواں بنا کے دیکھو تو آگے علی ہے، پیچھے حق ہے، پھر موت ہے۔ علی، حق، موت، یہ بات طے ہو گئی۔ محب اہل بیت کے پاس موت بعد میں آتی ہے، علی پہلے آتا ہے۔ موت بعد میں آتی ہے اور علی، بولیے، پہلے آتا ہے۔ اور یہ ویسے بھی مولا امیر علیہ السلام کا فرمان ہے جو آپ نے حارث حمدان سے فرمایا تھا کہ کوئی مشرق میں مرے یا مغرب میں، شمال میں مرے یا جنوب میں، کافر ہو، مومن ہو، مشرک ہو، یہودی ہو، کوئی ہو، میں علی نزا کے وقت اس کے سرانے آتا ہوں۔ فرمایا مگر فرق کے ساتھ، مومن کے سرانے رحمت بن کر بولے گا اور منافق کے سرانے ہیبت بن کر۔ اچھا، آپ سن رہے ہیں تفسیر المیزان میں مولا امیر علیہ السلام سے ایک روایت ہے کہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد، ایک شخص مولا امیر کے پاس آیا، آ کر کہنے لگا کہ مولا جب انسان پر موت آتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ امام فرماتے ہیں جب انسان پر موت آتی ہے اس کا مال اور اس کے اعمال اولاد کی طرح جسم کی صورت میں اس کے سامنے آ جاتے ہیں۔ کیا کیا؟ مال زندہ باد اور اعمال، جیسے اس کی اولاد کھڑی ہے ویسے اس کا مال اور اعمال بھی کھڑے ہوتے ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے وہ اپنے مال سے مخاطب ہوتا ہے کہ ساری زندگی تجھے اکٹھا کیا، آج مجھ پہ موت کا وقت ہے، بتلا تو میرا کہاں تک ساتھ دے گا؟ اس کا مال کہتا ہے سوائے کفن کے، لطف لیجئے گا، سوائے کفن کے اور کچھ نہیں ہے۔ یعنی مال نے کہا سوائے کفن کے کچھ اور نہیں۔ مہربانی۔ اب مولا فرماتے ہیں کہ وہ اپنی اولاد سے مخاطب ہوتا ہے، مخاطب ہو کر کہتا ہے ساری زندگی میں نے تیری پرورش میں بسر کر دی، آج مجھ پر موت کا وقت ہے اور تو میری اولاد ہے، بتلا تو میرا کہاں تک ساتھ دے گی؟ اس کی اولاد کہتی اتنا کہ تجھے گھر سے اٹھا کر تیری قبر تک پہنچا دوں۔ مال نے کہا سوائے کفن کے کچھ اور نہیں، اولاد نے کہا سوائے کاندھا دینے کے کچھ اور نہیں۔ مجھے خبر نہیں ہے کہ اب دربار امام شاہ بخاری میلسی میں بیٹھنے والے جتنے سادات و مومنین اور شیعہ سنی دوست آئے ہیں وہ اس جملے پر کتنا بولیں گے۔ امام فرماتے ہیں اب وہ اپنے حسن عمل سے مخاطب ہوتا ہے اور مخاطب ہو کر کہتا ہے ساری زندگی میں نے تجھے کبھی ادا کیا، کبھی قضا کیا، آج مجھ پر موت کا وقت ہے، بتلا تو میرا کہاں تک ساتھ دے گا؟ جو ان میں سے جو اس کے حسن عمل کا جوہر ہوتا ہے وہ کہتا ہے مطمئن ہو کے مر جا، جہاں تیرے مال اور تیری اولاد نے تیرا ساتھ چھوڑا وہاں سے میں تیرے ساتھ رہوں گا، میں قبر میں بھی تیرے ساتھ، میں عالم برزخ میں بھی تیرے ساتھ، میں پل صراط پر بھی تیرے ساتھ، میں میدان محشر میں بھی تیرے ساتھ، میں جنت میں بھی تیرے ساتھ۔ میرے رات کے 5ویں امام سے سائل نے پوچھا مولا وہ کون سا حسن عمل ہے کہ جب سب نے ساتھ چھوڑا تو اس نے ساتھ نبھانے کا وعدہ کیا؟ امام فرماتے ہیں یاد رکھو وہ حسن عمل جو تمہاری موت سے جنت تک تمہارے ساتھ ہے وہ کچھ اور نہیں، ان ولایت علی ابن ابی طالب۔ بسم اللہ۔ لطف آیا صاحبان محترم کو؟ علیہ لطف آیا؟ گھبرائے ہوئے تو بہت مہربانی، مطلب مولا آپ کو آباد و شاد رکھے۔ کیا کہا کہ وہ حسن عمل جو تمہاری موت سے جنت تک تمہارے ساتھ ہے وہ کچھ اور نہیں۔ فرمایا ان ولایت علی ابن ابی طالب، وہ میرے دادا علی کی، نہیں سب بولیں گے تو لطف آئے گا، 2-3 انہیں منزلیں طے بھی کروانا چاہتا ہوں اور دکھانا بھی چاہتا ہوں۔ مولا امیر کا فرمان کیا کہ جب کوئی مرتا ہے تو میں نزا کے وقت اس کے سرانے آتا ہوں، ٹھیک ہے؟ مومن کے سرانے رحمت بن کر، چونکہ بات ہی مومنین کی ہو رہی ہے تو اس لیے مجھے آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مومن کے سرانے رحمت بن کر، پہلے علی آتے ہیں نزا کے وقت رحمت بن کر۔ چونکہ آپ کا ایک پرانی گہری رفاقت رہی ہے استاد محترم کے ساتھ تو اس جملے کا لطف بھی لیجیے گا اور دعا بھی کیجیے گا
قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربى، آیت بڑی معروف ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس آیت کے بارے میں 7ویں امام کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا مولا اللہ نے آپ لوگوں کی مودت ہم پر واجب کی۔ امام نے کہا ہاں کی۔ کہنے لگا مولا اور ہم آپ کی اطاعت میں اپنی ساری زندگی بھی بسر کرتے ہیں۔ امام نے کہا بے شک۔ اس نے کہا مولا آپ سے ایک سوال ہے، اگر اس سوال میں نے سنا دیا تو جب تک دوبارہ آپ کے اس علاقے میں نہیں آتا تب تک اگر بات کا لطف نہ رہا تو میں سمجھوں گا کہ علی کی بیٹی نے اپنے بابا کا ممبر ہی نہیں دیا۔ مولا آپ سب کو آباد و شاد رکھے، جتنے بھی احباب دنیا سے چلے گئے بالخصوص ملسی کے میاں شفقت صاحب اور محترم زوار صاحب، جویا صاحب، دیگر احباب، مالک ان سب کے درجات بلند فرمائے۔ اور اگر بول سکتے تو میں جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا مولا ایک شخص اپنی پوری زندگی، زوار نبی بخش کے بھی مالک درجات بلند فرمائیں، مجلس کی زینت بنا کرتے تھے، آل محمد کسی کا قرض نہیں رکھتے۔ یہ دیکھیے نا کہ کہاں کب کی بات اور کہاں میرے لبوں پر ان کا نام آیا، میرا ساتھ دیں گے تو لطف آئے گا۔ اس نے کہا مولا لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربى کی آیت کے مطابق آپ کی مودت ہم پر واجب ہے۔ مولا ہم اپنی پوری زندگی اگر آپ کی محبت اور مودت میں بسر کرے تو مولا بدلے میں آپ لوگوں سے کیا انعام ملتا ہے؟ میرے اور آپ کے ساتھ امام فرماتے اس سے بڑھ کر ہمیں ماننے کا انعام کیا لوگے؟ جب تم مرتے ہو ہم 14 تمہاری نماز جنازہ میں شرکت کرتے ہیں۔ اللہ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اللہم صلی علی محمد۔ مہربانی، لطف آیا؟ بہت میں آپ بھی سلامت ہیں، ان ہاتھوں کی خیر ہو۔ لطف آ گیا بھائی جان؟ مولا ان ہاتھوں کی خیر کرے جو 14 کی مدح میں بلند ہوتے ہیں۔ کیا کہا؟ لطف لیجئے، لطف لیجئے گا۔ اچھا جملہ اس میں اگر کہیں تو ایک بات اور سنا لوں پھر آگے چلتے ہیں۔ فرمائے اس سے بڑھ کر ہمیں ماننے کا انعام کیا لوگے؟ جب تم مرتے ہو ہم 14 تمہاری نماز جنازہ میں شرکت کرتے ہیں، اور نماز جنازہ میں معلوم ہے کیا پڑھا جاتا ہے؟ چوتھی تکبیر میں اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا، پروردگار میں آنے والے کے اعمال کے بارے میں نہیں جانتا، میں تو بس یہ جانتا ہوں کہ یہ خیر پر تھا۔ نہ شیعہ نے حیدر کرار اگر لفظ خیر پر نہیں بولے گے تو کون بولے گا؟ لطف آ رہا ہے؟ لا نعلم منہ الا، میں بس یہ جانتا ہوں کہ یہ خیر پر تھا، حالانکہ سب جانتا ہے، مگر جہاں خالق اور مخلوق کے درمیان کوئی اور نہیں ہے وہاں کہہ رہا میں کچھ بھی نہیں جانتا سوائے اس کے کہ یہ خیر پر تھا۔ تو تلاش نہ کریں کہ یہ کون سی خیر ہے جو اس کے گناہوں پہ پردہ ڈال گئی۔ میں جب وہ خیر تلاش کرنے کے لیے نکلا، میدان غدیر خم میں مجھے محمد کا ہاتھ نظر آیا جس نے علی کا ہاتھ تھامنے سے پہلے من کنت مولا کے اعلان سے پہلے کہا حیا علی خیر نعرہ لطف آ رہا ہے؟ بہت مہربانی، زندہ باد ان ہاتھوں کی خیر ہو جو 14 کی مدح میں بلند ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ۔ یا توجہ ہے آپ صاحب؟ مولا مرحوم سید جعفر شاہ صاحب کے ان جملوں کا صدقہ ان کے درجات بلند ہوں، عامر صاحب ان کے برادران کی مالک توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ لطف آیا؟ تو خیر سے مراد کیا ہے؟ علی کی ولایت۔ نہیں لطف لیا؟ پھر بولیے گا خیر سے مراد کیا ہے؟ علی کی ولایت۔ تو میں صرف جملہ بدل کر کہوں کہ جس کے جنازے پر آ کر علی کہہ دے کہ پالنے والے اس کے اعمال نہ دیکھ، بس یہ دیکھ یہ میری ولایت پر تھا۔ ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر۔ لطف آ رہا ہے؟ لطف آ رہا ہے؟ اللہم صلی علی محمد الوالد۔ توجہ ہے آپ صاحب؟
बहुत शुक्रिया, मौला आपको सलामत रखे, उन हाथों के खैर हो जो 14 की मदह में बुलंद होते हैं। पर मैं इससे बढ़कर हमें मानने का इनाम क्या लोगे? जब तुम मरते हो हम 14 तुम्हारी नमाज जनाजा में, हाय हाय, और अगर कहें तो मैं आपको इससे अगली बात भी सुना दूं। अब सवाल वही है मगर पूछने वाला भी कोई और है और जवाब देने वाले मेरे और आपके छठे इमाम हैं। कहें तो सुने, लुत्फ आ जाएगा। छठे इमाम के पास एक शख्स आया है, उसने कहा मौला आप लोगों की मोहब्बत का इनाम क्या है? आज की मजलिस देखिए ना, एक मोमिन के दर्जात की बुलंदी के लिए मैं इसलिए कोशिश कर रहा हूं। क्या कहा? आप लोगों की मोहब्बत का इनाम क्या है? इमाम ने फरमाया इससे बढ़कर, अब जुमला सुनिए, इससे बढ़कर हमें मानने का इनाम क्या लोगे? कब्र में मर के तुम जाते हो, सवालात तुम पर होते हैं, जवाबात मेरा दादा अली देता। अल्लाह शुक्रिया, लुत्फ आया, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत मेहरबानी। जो चाहता है कि उसके हिस्से का जवाब अली दे, उसको फिर इसे उनकी इस जिक्र में बोलना पड़ेगा, क्योंकि ये मेरी, देखिए मैं तो पढ़ रहा हूँ, मतलब मैं तो पढ़ रहा हूँ, मुझे तो दाद भी मिल रही है, दुआ भी मिल रही है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप भी साथ साथ इसी तरह बोलें, क्योंकि मासूम फरमाते जो हमारा मानने वाला है वो दुनिया में हमारे साथ एक मुआहिदा कर ले। साहिल ने कहा मौला कैसा मुआहिदा? फरमाया दुनिया में हमारे जिक्र में तुम बोलो, तुम्हारी कब्र में आकर हम बोलेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, बहुत मेहरबानी। तो मौत है हक के साथ, और हक है नहीं, सब बोलेंगे तो लुत्फ आएगा। शुक्रिया जनाब। खुश नसीब है वो बंदा कि जिसका इमाम अली है, उसी की दुनिया है, उसी की आखिरत है। चलिए मैं इतने बेहतरीन सामईन को आज के अपने मौजू के अली हक है, तो इस पर एक ऐसी बात सुनाऊं कि आपके दिल से दुआ निकले, और बात भी एक मुश्किल दौर की सुनाऊं। हज्जाज बिन यूसुफ दुश्मन अहले बैत, थोड़े लोगों ने लानत की है, मैंने कहा हज्जाज बिन यूसुफ हाँ दुश्मन अहले बैत है, लुत्फ आ जाएगा और बड़ी दुआ चाहिए। बस जहन में बात आ गई तो मैंने कहा चलो मैं करता चलूं आज की। इसने अपने दौर में ना ऐलान किया, इसने कहा आज के बाद मेरी सल्तनत में अली का नाम लेना जुर्म है, और जो अली का नाम लेगा मैं उसे 40 कोड़े सजा दूंगा। कितनी बातें हो गई? 2। पहली बात क्या? अली का नाम लेना जुर्म, और जो ये जुर्म करेगा उसकी निगाह में उसकी सजा कितनी? 40 कोड़े। इतना अच्छा सुन रहे हैं तो नतीजा आज का, और लुत्फ लीजिए। इसी के दौर में अली का एक नौकर 60 बरस का बूढ़ा, नाम अबू दमाम, फिर सुनिए कितने बरस का बूढ़ा? 60 बरस, नाम अबू दमाम, अली का नौकर, अपने घर बिस्तर बीमारी पर लेटा हुआ है। इसका दोस्त आया, आकर कहेंगे अबू दमाम आज हज्जाज ने एक ऐलान कर दिया। उसने कहा क्या? उसने कहा जो अली का नाम लेगा मैं उसे 40 कोड़े सजा दूंगा, मेरी सल्तनत में आज के बाद अली का नाम लेना जुर्म है। मिलसी का शुमार पढ़े लिखे शहरों में होता है, और माशाल्लाह आप सारे कदीम अज़ादार बैठे हैं कि जिन्होंने अपनी माओ की झोलियों से अज़ादारी मज़लूम करबला को हासिल किया है। तो अभी जुमले का लुत्फ़ आएगा। अबू दमाम ने कहा, क्या कहा? उसने कहा जो अली का नाम लेगा 40 कोड़े सज़ा, अली का नाम लेना जुर्म। मासब अबू दमाम बिस्तर बीमारी से उठा, असा का सहारा लिया और अपने घर के बाहर जाने लगा। इसके दोस्त ने कहा कहाँ जा रहा है? उसने कहा तूने ही तो बतलाया है कि हज्जाज कह रहा अली का नाम लेना जुर्म है, सुन अब घर में बैठना जुर्म है। हाय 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 हाय, ये तंग कर रहा, तवज्जो है आप सब, ये इसको जरा ठीक कर दीजिएगा ना, इधर लगा दो, लगा दो, लगा दो, यहाँ लगा दो। एक सलावत आप बाबा से बोलन पढ़ लीजिएगा।
चलो नहीं ठीक है, जिनके ज़रिए से लाइव जा रही है, चलो उनका नाम भी साथ साथ जाता है। तवज्जो है आप साहिबा ने, मतलब घबराए हुए तो नहीं, बहुत मेहरबानी। उन्होंने कहा अली का नाम लेना जुर्म है। अबू दमाम ने कहा सुन, अब घर में बैठना। मैंने आपसे पहले कहा आप अच्छा सुनते हैं, इसलिए मैं बात इस अंदाज में कर रहा हूं। उसने कहा अब घर में बैठना जुर्म है। उसने कहा क्या करेगा? उसने कहा अभी देख, शहर के सदर दरवाजे पर आया, लोगों को इकट्ठा किया, हाय हाय, और लोगों को इकट्ठा करके अली के हक की तबलीग शुरू कर दी। आले मोहम्मद के नौकरों की ये पुरानी आदत है कि 8, 12, 50, 100 अफराद इकट्ठे करते हैं और अली का जिक्र शुरू कर देते हैं, चाहे वो हज्जाज के दौर के उसके शहर का सदर दरवाजा हो या फिर खजूर का दरख्त हो। हाय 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 हाय, लुत्फ आ रहा है ना? मैंने आपसे पहले कहा चूंकि आप अल्फाज पर बोलने वाले लोग हैं तो थोड़ा सा और बोलिएगा। ये इसमें 5-6 लोगों को इकट्ठा किया और अबू दमाम ने ऐलान किया, अय्यो नास काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-हक़्क़ु मा अली। इसने कहा मैंने नहीं, रसूल ने फरमाया है कि अली, आप बोलेंगे अली हक है। बस इसने जो अली हक का नारा बुलंद किया, लुत्फ आ रहा है ना आपको? इसने जो अली हक का नारा बुलंद किया, हज्जाज के 2-4 सिपाही आए, उन्होंने इसे पकड़ा और हज्जाज के सामने ले आए। मैं फिर दुआ करता हूँ मौला आमिर साहब और उनके बरादरान की तौफीकात में इजाफा फरमाए, जिन्होंने ये सालाना फर्श अज़ा बिछाई है, और उनके वालिद मोहतरम जनाब जाफ़र शाह साहब के मालिक दर्जात बुलंद फरमाए। हज्जाज के पास इसको लेकर आ गए अबू दमाम को। इसके सिपाही ने कहा इसने तेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की है, तेरे मना करने के बावजूद भी अली हक की सदा बुलंद की है। हज्जाज कहता है ये काम किया है? अबू दमाम कहता हाँ। फिर बोलिएगा क्या कहा? ये काम किया है? अबू दमाम, बल्कि मैं चूंकि मेलसी में पढ़ रहा हूँ इसलिए मैं जुमला बदल के कहूँगा। उसने कहा तूने ये काम किया है? अबू दमाम कहता है जो जब किसी भी जगह अली का नाम आ जाए वो फिर काम नहीं रहता, इबादत हो जाती है। हाय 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 हाय, ओ बो अली की इबादा, जिक्रो अली की इबादा। तवज्जो है आप साहब? अली का जिक्र इबादत है, अली का चेहरा देखना इबादत है, अली की मोहब्बत, अन-नज़्रु इला वजहि अली इबादा, अली का चेहरा देखना इबादत, जिक्रो अली इबादा, अली का जिक्र इबादत, हुब्बो अली इबादा, अली की मोहब्बत इबादत है। तवज्जो है आप साहब? तो इसने कहा कि ये काम किया है? अबू दमाम कहता अल्हम्दुलिल्लाह, सरे बाजार मैंने ये इबादत की है। हज्जाज कहता है जानता है कि मैंने अली का नाम लेने के जुर्म में 40 कोड़े सजा रखी है। अबू दमाम कहता है बकवास बंद कर, इश्के अली में बस 40 कोड़े। अली साहब बोलना, थोड़ा सा और बोलिएगा, थोड़ा सा और बोलना। क्या कहा? इश्के अली में बस 40 कोड़े। 400 मार, 4000 मार, 40,000 मार, ये अली का इश्क है। थके तो नहीं? बस मैं आज का बात समेटने की तरफ लेके जा रहा हूं, लुत्फ लीजिएगा। इसने कहा पहले 40 कोड़े लगाओ, अगला फैसला फिर करेंगे। अब वो जल्लाद जिसे इसने कहा कि 40 कोड़े लगाओ, वो कोड़े लगा रहा है बुग़्ज़े अली में। किसमें? वो अली के बुग़्ज़ में। तो अब जिसके दिल में जितना अली का बुग़्ज़ था वो उतनी हाँ जिंदाबाद, उतनी कुव्वत, उतनी ताकत से कोड़े लगा रहा है। अब 40 कोड़े जो 60 बरस के बूढ़े को लगे जमीन पे गिरा। लीजिए तकरीबन 29-30 मिनट मुझे पढ़ते हुए हो गए हैं। मैं 30 मिनट के बाद अब देख रहा हूँ कि आप मेरे बयान के साथ किस हद तक मुतमस्सिक हैं और कहाँ तक आप मेरा साथ दे रहे हैं आज का, और अभी कहाँ तक आप मेरा आज का साथ देंगे। कोड़े लगे,
60 बरस का बूढ़ा जमीन पे गिरा और लबों से कुछ कहने लगा। अब जो कुछ कह रहा था हज्जाज ने तंज किया, कहने लगा अली का नौकर है, मरने लगा है, पानी मांग रहा है, इसे पानी पिलाओ। या इसी के दरबार में एक और अली का नौकर अली का इश्क छुपाए बैठा था, उससे रहा नहीं गया, वो खड़ा हो गया, कहने लगा हज्जाज जल्लाद से कहे से पानी बाद में पिलाए, पहले कान लगा के सुन तो ले, पानी मांग रहा है या अली हक कह रहा है। हाय हाय नारे लुत्फ आ रहा है साहिबान मोहतरम, लुत्फ आ रहा है, बहुत मेहरबानी। उन हाथों की खैर हो जो 14 की मदा में बुलंद होते हैं। थक तो नहीं कि आप साहिबान मोहतरम। इससे क्या कहा कि पानी बाद में पिलाना, पहले कान लगा के सुन ले, बस नतीजा आज का। पानी मांग रहा है या बोलिए, ये जुमला आपके लिए, जल्लाद ने जो कान लगाया तो जल गया। हाय हाय, मैंने जो कहना था वो मैंने कह दिया। अली का नाम दो धारी तलवार है, मोमिन पर असर और है, मुनाफिक पे असर और है, तो जो है ना, इसी मैंने कहा जल्लाद ने जो कान लगाया तो जल गया, और जलकर कहने लगा मर भी रहा है। हाय हाय, बोलिए, मर भी रहा है और फिर भी अली हक कह रहा है। इसने कहा अच्छा, मरते हुए अली हक कह रहा, इसे कत्ल कर दो। कत्ल का नाम है तो इसके एक और वजीर ने कहा काहे को कत्ल करता है, क्यों कत्ल करता है? 60 बरस का बूढ़ा है, 40 कोड़े खा चुका है, बीमार पहले से ही है, घर भेज दे, 2-4 दिन में खुद मर जाएगा। बोलेंगे तो लुत्फ आएगा, खुद मर जाएगा और इल्जाम तेरे पर भी नहीं आएगा और तेरा काम भी हो जाएगा। इसने कहा ठीक है, उठाया और अबू दमाम को घर भेज दिया। माँ साहब, हसनैन, काशिफ, दीगर जितने भी अहबाब मेरे भाई दोस्त बैठे हैं, बुजुर्ग बैठे हैं, मेरी माएँ बहनें तशरीफ़ रखती हैं, लाइव सारी दुनिया में देखी जा रही है। अगर कोई मुझसे कहे कि आकल ज़ैदी साहब ये 32-33 मिनट आपने विलायत अली पढ़ी है, तो विलायत अली के साथ आज की मजलिस का दर्स क्या है? क्योंकि ये विलायत तो मैंने आपके लिए बतौर मार्फत पढ़ी है ना, अपने और आपके अकीदे को बताने के लिए पढ़ी है। अब आप कहें कि आज की मजलिस का दर्स क्या है, तो वो दर्स ये है कि मासूम फरमाते हैं रात को सोने से पहले हमसे बातें किया करो। नहीं लुत्फ लिया आपने, नहीं लुत्फ लिया आपने। थोड़े लोग बोले हैं, अब तो बोलने वाली बात थी। क्या कहा? रात को सोने से पहले हमसे बातें किया करो, और जब तुम हमसे बातें करोगे और अपने दुख बयान करोगे तो फिर हम करम भी करते हैं और भरम भी रखते हैं। दोनों का हम करम भी रखते हैं और बोलिए, दुनिया के आगे आप बात करेंगे तो वो करम तो रख देंगे लेकिन भरम नहीं रखेंगे। कहीं ना कहीं आकर सुना देंगे कि फलां के साथ फलां ऐसा काम हुआ। और मासूम क्या फरमा रहे कि जो हमसे बातें करता है, जो हमसे सरगोशी करता है, वो फिर मुतमईन हो जाए हम करम भी करते हैं। फिर लुत्फ लेना। हम करम भी करते हैं, हम भरम भी। तो अबू दमाम ये बात जानता था, चारपाई पे लेटा और आसमान की तरफ देखने लगा। आज का नतीजा जितना बोलेंगे उतना ही लुत्फ आएगा। देखकर कहने लगा या अली, या अली, काश मुझे इतनी मोहलत मिल जाए कि मैं कल फिर उसके दरबार में जाकर कहूं कि अली हक है। हाय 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 हाय, बहुत बहुत मेहरबानी, जीते रहें, मालिक आपके रिस्क में बरकत अता फरमाए। तवज्जो है आप साहिबान मोहतरम की। क्या कहा कि मुझे या अली इतनी मोहलत अता कर, इतनी मोहलत अता कर कि कल फिर उसके दरबार में जाकर कहूं कि अली, बोलिए, हक है। जिंदाबाद जिंदाबाद, अली हक है। बुलाया जो अली को तो सामने अली आ गए। हाय हाय, मोहम्मद व आले मोहम्मद। तवज्जो फरमाइए आप। बुलाया जो अली को तो सामने
मुसीबतों का इरादा बदल गया होगा, क़ज़ा का वार अचानक ही टल गया होगा, कुएं से बच के निकलना महाल था यूसुफ, अली का नाम ज़बां से निकल गया। हाय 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 हाय, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तवज्जो चाहूँगा, तवज्जो चाहूँगा। मैं दोबारा कह देता हूँ, मुसीबतों का इरादा बदल गया होगा, क़ज़ा का वार अचानक ही टल गया होगा, कुएं से बच के निकलना महल था यूसुफ, अली का नाम ज़बां से निकल गया। बुलाया जो अली को तो सामने अली आ गए। अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन, अलैका सलाम या अबू दमम। अब बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, अब बड़े घर के नौकर भी बड़े ही होते हैं, और कुछ नौकर बड़े लाडले होते हैं, जिन्हें अपने मालिकों पर बहुत यकीन होता है ना, तो वो लाड भी करते हैं। तो अबू दमाम अली का एक लाडला नौकर था। तो जैसे अली आए, अली को सलाम किया, अली ने जवाब दिया, साथ ही कहने का, या अली, काश दुश्मन के दरबार में आ जाते। अली मुस्कुराकर फरमाते, काश तूने मुझे वहां बुलाया होता। हाय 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 हाय। लुत्फ आया साहिबान मोहतरम, बात वाज़ेह हुई है। बहुत शुक्रिया जनाब। उन हाथों की खैर हो जो 14 की मदद में बुलंद होते हैं। सुनिएगा, इसे कहा, या अली, काश दुश्मन के दरबार में आ जाते। अली फरमाते, काश तूने मुझे वहां बुलाया होता, पुकारा होता। अब जो बुलाया है तो बतला क्यों बुलाया। अभी का लुत्फ है बस आज का, सुनिएगा। इसी जुमले के लिए मैंने आज की सारी मेहनत की है। अली फरमाते, बुलाया जो है तो बतला क्यों बुलाया। कहने लगा, या अली, बस मुझे इतनी मोहलत मिल जाए कि कल फिर उसके दरबार में जाकर कहूं कि अली हक है। अली मुस्कुराकर फरमाते, मोहलत अली से मांग रहा है तो इतनी कम क्यों। है नहीं समझे आप, ना ना, बड़ी मेहरबानी। मोहलत जो अली से मांग रहा है तो इतनी कम क्यों। उसने कहा, या अली, मोहलत ज्यादा मिलेगी। अली ने कहा, ज्यादा मिलेगी। कहने का, मोहलत कितनी। अली फरमाते, कितने कोड़े खाए मेरे इश्क में। बोलिएगा बोलिएगा, कितने कोड़े खाए मेरे इश्क में। कहने का, 40। अली फरमाते, जा 40 साल तेरी जिंदगी में इजाफा कर दिया। हाय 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 हाय। थक गए हैं तो छोड़ दो, अगर बोले तो आज का नतीजा दूं। तो जो है आप शामिल होते। अली फरमाते, कितने कोड़े खाए मेरे इश्क में। कहने का, 40। अली फरमाते, जा 40 बरस तेरी जिंदगी में, बोलो, इजाफा कर दिया। अब मुझे खबर नहीं है कि ये जुमला सुनने के बाद दरबार इमाम शाह बुखारी मेलसी में कौन रह जाएगा, और बगैर वीज़े पासपोर्ट के नजफ अशरफ कौन जाना चाहता है। जो जाना चाहता है वो शह पर मवद्दत झाड़े, मैं उसे उड़ा कर ले जाने के लिए तैयार हूँ। जैसे अली निकलना, जा 40 साल तेरी जिंदगी में इजाफा कर दिया। असाब फेंका, हज्जाज के दरबार में आया, सीना तान कर कहने लगा, ओ बदबक सुन, अली हक है। नहीं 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 नहीं, आज के नतीजे में ऐसे खामोश रहेगा। क्या कहा, ओ बदबक सुन, अली हक है, अली हक है। हज्जाज कहता है, कल भी तूने यही नारा बुलंद किया था तो मैंने तुझे सजा दी थी, क्या कल की सजा भूल गया। अबू दमाम कहता है, सजा याद है। हज्जाज कहता है, मैं तुझे आज भी सजा दूंगा। अबू दमाम कहता है, मैं सजा सहने के लिए तैयार हूँ। हज्जाज कहता है, आज मैं तुझे कोड़े नहीं लगाऊंगा, आज मैं तुझे कत्ल करके मौत की नींद सुला दूंगा। अबू दमाम मुस्कुरा के कहता है, बकवास बंद कर, ये कत्ल और मौत वाली बात अगर तू कल करता तो मैं मान लेता, आज नहीं मानूंगा। उसने कहा, वजह। उसने कहा, कल तक जिंदगी अल्लाह की अमानत थी, अब 40 साल अली की जमानत है। लुत्फ आया साहिबान मोहतरम, बहुत मेहरबानी। उन हाथों की खैर हो जो 14 की मदा में बुलंद होते हैं। क्या कहा, कल तक जिंदगी अल्लाह की अमानत। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया,
مہربانی، میں نے آپ سے پہلے کہا کہ الفاظ کے قدردان لوگ بیٹھے ہیں، اس لیے اس طرح کی بات کہنے کو دل چاہ رہا ہے. کل تک زندگی اللہ کی امانت ہے. اب 40 سال علی کی ضمانت ہے. اب علی نے کہہ دیا، آئے آئے آئے، اب علی نے کہہ دیا کہ تجھے 40 سال موت نہیں آئے گی. آئے آئے، نہیں لطف لیا. ہاں جی، 40 سال تجھے اب موت نہیں آئے گی. تو فرمایا ابھی علی کی ضمانت ہے، اور پھر جس شے کی ضمانت علی دے دے. ہائے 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 ہائے، جس شے کا علی ضامن بن جائے. اچھا، موت سے حیات میں لانے کی ضمانت علی کی. ہائے ہائے ہائے. اور ساری کائنات سے پہلے جنت میں حسین کے عزادار کو بھیجنے کی ضمانت فاطمہ کی. سلام اللہ علیہ سیدہ، سلام اللہ علیہ سیدہ، سلام اللہ. توجہ ہے، اتنا اچھا آپ نے سماعت کیا. بس میں ایک جملہ آج کا اور تبرکن کہنا چاہتا ہوں. آپ ایک صلوات بآواز بلند پڑھیے گا. مولا کی بہت اچھے مدح خان جناب سید عقیل مصطب تشریف لے آئے ہیں. ایک صلوات اور بآواز بلند پڑھیے گا. آئیے، بسم اللہ، بسم اللہ جناب، بسم اللہ. مولا زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے. بہت مہربانی، لطف آیا صاحبہ نے محترم. فرمائے کل تک زندگی اللہ کی، اب 40 سال علی کی زمان. کوئی مرتا ہے، چونکہ بات میری موضوع موت و حیات پر تھی آج کی، اور بس تبرکن ایک جملہ مصائب کا آج کا کہنا ہے، وہ بھی تکمیل مجلس کے لیے، ورنہ مجھ سے بہترین انداز میں آپ کو مصائب سنانے کے لیے. اچھا جی، میں ضرور ایک جملہ تک تبرکن پڑھتا ہوں، پھر آپ کو مصائب تفصیل سے سنائیں گے. بھائی، کوئی دنیا سے جاتا ہے، علی سے رانے آتے ہیں. مگر جب کسی مومن یا مومنہ کا انتقال ہوتا ہے، نبی اور علی دونوں اکٹھے آتے ہیں. دیکھنے والا دیکھتا ہے، دونوں بھائیوں کو سلام کرتا ہے. السلام علیکہ یا نبی اللہ، السلام علیکہ یا امیر المومنین، یا رسول اللہ میرا سلام، یا علی میرا سلام. آپ دونوں بھائی اکٹھے آ گئے، اور آپ دونوں بھائیوں کے اکٹھے آنا اس بات کی دلیل ہے کہ میرے جانے کا وقت آ گیا. چلوں؟ علی فرماتے ہیں ہاں، مگر تو بڑا خوش نصیب ہے. اس نے کہا وہ تو ہوں جس کی نزا کے وقت نبی اور علی آ جائیں. اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہوگی؟ میلسی کے شیعہ سنی دوستو جملہ سننا. علی فرماتے تو اس سے بھی زیادہ خوش نصیب ہے. مولا وہ کیسے؟ فرمایا تجھے خلد سے لینے کے لیے بطول آ رہی ہے. سلام اللہ علیہ، سلام اللہ علیہ. تجھے خلد سے لینے کے لیے اللہ اکبر سیدہ آ رہی ہیں. مومن ہو یا مومنہ کام جاتا ہے. مولا مجھ میں ایسا کون سا سرخاب کا پر کہ مجھے خلد سے لینے کے لیے بی بی آئیں؟ علی فرماتے ہاں، تو سیدہ کی ایک حسرت پوری کرتا تھا. مولا کون سی؟ فرمایا جہاں کہیں غریب کی مجلس ہوتی تھی تو دھاڑے مار کر اس حسین کو روتا تھا جس کی لاش پر اس کی بہنوں کو رونے نہیں دیا. یہ رونا حسرت ہے علی کی بیٹیوں کی. میں یہیں پہ آج کی بات چھوڑ دیتا، لیکن ماں صاحب نے کہا میں تبرکن بس ایک آج کا جملہ کہنا چاہتا ہوں. میں نے کہا یہ رونا حسرت ہے علی کی بیٹیوں کی جو 11 محرم کو بے پلان اونٹوں پر بیٹھنے لگی تو ہاتھ یہاں بندھے ہوئے تھے. روئیے گا. بی بی نے ایک ہی جملہ کہا اور بے پلان اونٹوں پر بیٹھ گئی. حسین گواہ رہنا میں شام جا رہی ہوں، مگر بھیا میں جب تک زندہ رہوں گی اسی بات پہ ماتم کروں گی مجھے تیری لاش سے ایسے گزارا جیسے تو میرا کچھ نہیں لگتا. اللہ اکبر. اور پھر کربلا سے شام جو منازل طے ہوئی وہ بیان سے باہر ہے. درد کی کہانیوں میں سے بس میں آپ کو آج کی ایک بات سناؤں. اور مولا کے بہترین مصائب خان بیٹھے ہیں. بھائی عقیل، عمر ابن سعد نے دربار یزید میں شمر سے ایک سوال کیا.
میں سید ہوں، کھول کے نہیں پڑھوں گا، بات میں نے سمجھا دی تو رونے کے لیے آج کے لیے کافی ہوگا۔ عمر ابن سعد نے شمر سے کہا کہ کربلا سے شام تک تو سارے راستے حسین کی بیٹی پر ظلم کرتا آیا ہے۔ اللہ اکبر، کوئی ایسا ظلم ہے جسے کرنے کے بعد تو حیران ہو گیا ہو؟ بات سمجھ لی آپ نے؟ سوال کرنے والا عمر ابن سعد، جواب کسے پوچھ رہا ہے؟ شمر سے۔ اس نے کہا کربلا سے شام تک تو نے حسین کی بیٹی سکینہ پر ظلم کیا، کوئی ایسا ظلم ہے کہ جسے کرنے کے بعد تو حیران ہوا ہو؟ اس نے کہا ہاں، میں نے ابھی ایک ظلم کیا ہے جسے کرنے کے بعد میں حیران ہو گیا۔ اس نے کہا کون سا؟ اس نے کہا کربلا سے شام تک جب بھی میں اپنے لشکر کو پانی پلاتا تھا، حسین کی بیٹی پانی کا جام لاتی تھی اور مجھے کہتی تھی شمر ایک جام مجھے پانی کا دے۔ یہ کہتا میں پورے لشکر کو پانی پلاتا اور جو پانی بچ جاتا وہ میں زمین پر بہا دیتا۔ بچی فرات کی طرف دیکھتی اور رو کے کہتی چاچا غازی مجھے آج بھی پانی نہیں ملا۔ اب اگر ماتم کرنے آج کا تو جملہ سننا۔ اس نے کہا یہی کام میں نے کوفہ کے بازاروں میں کیا، یہی کام کوفہ کے دربار میں کیا، یہی کام شام کے بازاروں میں کیا۔ اس نے کہا یزید کے دربار کے باہر میں اپنے لشکر کو پانی پلا رہا تھا، حسین کی بیٹی پانی کا جام لائی۔ کہنے لگی شمر اب تو دربار قریب آ گیا، اب تو ایک جام مجھے پانی کا دے۔ یہ کہتا میں نے فیصلہ کیا آج پانی دوں گا مگر پینے نہیں دوں گا۔ بچی جیسے ہی پانی پیے گی میں شام غریبہ کی طرح بچی کے رخسار پہ تماچا لگا کے بچی کے ہاتھ سے پانی کا جام کھینچ لوں گا۔ یہ کہتا مگر میں حیران ہو گیا، میں نے بچی کے جام میں پانی ڈالا، بچی نے پانی خود نہیں پیا، پانی کو لے کر وہاں گئی جہاں دھوپ میں زنجیروں میں جکڑا سید سجاد مولا تھا، پانی بھائی کی بیڑیوں پہ ڈالا اور رو کے کہا بھیا سجاد مجھے معاف کرنا، کربلا سے شام تک اگر مجھے پانی ملتا میں خود نہ پیتی، میں تیری بیڑیوں پہ ڈالتی۔ مجھے خبر ہے دھوپ زیادہ ہے، ان بیڑیوں نے تیری پنڈلیوں کا گوشت کھا لیا۔